अस्सलाम वालेकुम मलगरो। इमरान खान द खपल जारहाना इनिंग्स आगाज़ को और द नून लीग यौ डेर अहम विकेट ओगरजोला पर इंतहाई मुश्किल हालातों के चा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत इख्तियार को मरियम नवाज पकम खबर बांधे डेर ज़्यादा गुस्सा दा और पकम खबर बांधे डेर ज़्यादा नाराज़ दा। मौलाना फजल रहमान वली ताईलैंड तले दे सदर डॉक्टर आरिफ अलवी इमरान खान ले यौ डेर गट सरप्राइज वर्कड़े दे और उस सिंग दे सरप्राइज न पस द नवाज शरीफ की द वापसे कमलार दा न आगा हमवार शवा IMF पाकिस्तान द पैसे वर्को ना इनकार कर दे उस पसोक पाकिस्तान ता पैसे वर्कई और पाकिस्तान द चा तरफ ता गुरी जिना हाउस हमला केस चेदे न पागे के चकमा JIT जोड़ शवेदा न आवी इमरान खान तलब कर दे आया आवी बद इमरान खान गिरफ्तारी की और कोना मह के चिकम सूरत हाल भी अब बताउस्ता महित एकदम और द पाकिस्तान आर्मी चीफ बेगा यो इंतहाई सख्त बयान जारी कर दे आगा बयान से दा टोले खबरें पदे ने वीडियो की तसरा डिस्कस कोमा लावल राजू इमरान खान द खपल जारहाना इनिंग्स आगाज़ों को और परुन पा इंतहाई मुश्किल हालातों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के द नून लीग यो डेर अहम रहनुमा शिरकत करे दे सिंग तासु पता था चियरा मुसलसल दा सीजन शुरू दी मखे तता राजी च द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम लीडरान दी आवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रीदी हुकुबल अड़ख्तमु उगुरु न परुन द नून लीग यो डेर अहम रहनुमा दे आगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत इख्तियार को द जिला गुजरावाला रऊफ इमरान जंजुआ आगा द मुस्लिम लीग नून प्रे खदो और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत इख्तियार को आगा अवल रैली उखकला दागे न पसे यो गटा जलसा उकला पागे के डेर तादाद सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनानो और दागो चिकम द खानदान कसानु मलगरीउ न आवी शिरकतों को और बे बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शमूलियत इख्तियार को बल अड़ख्ता मरियम नवाज डेर ज़्यादा गुस्सा दा सिंह तासु पता दा पाटा इस्माई बांधे योम तकबीर हवाले सर आगे पर लिबर्टी चौक के कम जलसा करेवा न आगा द पाकिस्तान आवाम मुकम्मल मुस्तरद कला और दुई चिकम तासुर और चियरा द पाकिस्तान आवाम चिरी आगा उस इमरान खान सन्नदी वलार बल्कि नून लीग सर वलार दिन दवी आगा तासुर मुकम्मल खत्म शो नजक उस आगा पदे माने डेर ज़्यादा गुस्सा दा जराया दावी चियरा हर यो MPA MNA लदा टारगेट वर्कले शो चिता सुबह 200 कसान चिरीन आगा बजान सर दे जलसे दा पार रावले हो चूंकि आगा टारगेट पूरा न शो पदे जलसे के टोटल तादाद चो आगा 4-5 हजार हमनो नजक उस पदे माने मरियम नवाज चिदा द आगे जे चिकम क़यादत ते पागे माने डेर ज़्यादा गुस्सा दा और द खपल गम और गुस्से इजहार कर दे चियरा दा तासुर चिकम मुंग वर्को चियरा आवाम दे टेम के उस मुंग तरफ तरागली दी जमुंग चिकम बयानिया द आगा उस चलेगी ना तासुर चिरे आगा मुकम्मल तबाशो जका आगा उस डेर ज़्यादा गुस्सा दा बल अड़ख्ता मौलाना फजल रहमान दे टेम के ताईलैंड के मौजूद दे परुन हम दे हवाले सरा यो खबर माता सर शरीकड़ो चे आगा अल तसदा पारा तले दे होस वेलिकी गिदा चे आगा यो किस्म लखपल नाराजगी इजहार करे दे और चिकम पॉलिटिकल एक्टिविटीज दी दागे निजान ले करे दे और द रिलैक्सेशन दा पारा अल तले दे और जराया दा हम वो चियरा मौलाना फजल रहमान दे टेम के द नून लीग ना डिमांड की चियरा नून लीग दे मुंग सरा पंजाब की सीट एडजस्टमेंट की उसिंग तास पता पन द नून द JY चिकम वोट बैंक ते पंजाब के आगा द जीरो बराबर दे नजक नून लीग अवी सरा सीट एडजस्टमेंट द दे वजह न कही च सीट एडजस्टमेंट ना नून लीग का सफायदा न हासिलेगी और बल अड़ख्ता पके पीके की हम द JY चिकम सूरत हाल दिन अगस्ता सु माहे तरी हो ब्या हम दलता अवी डेर ज्यादा बेहतर दी को अवी चा सर सीट एडजस्टमेंट कई ना अवी ते फायदा कीगी और कोचरे पंजाब की अवी सीट एडजस्टमेंट कई न द दे नून लीग ता हेस फायदा न कीगी और मौलाना फजल रहमान दा मुतालिबा दा अवी न कई चियरा मुंग सर सीट एडजस्टमेंट होशी बल अड़ख्ता सदर डॉक्टर आरिफ अलवी इमरान खान ले योडेर गट सरप्राइज वर्कड़े दे और सिंग न नवाज शरीफ चिकम दवाब से अगलार दा न आगा खमवार की दिशी सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट 2023 चोन आगे बांधे सदर डॉक्टर आरिफ अलवी दो पेरे द दस्तखत को लेना इनकार करो हो परुने अचानक पदे बांधे दस्तखतों को और उस दायो कानून जोड़ शो न उस दरी नपस कम कसान होम चिता हयात ना अहल दी अवी अपील कुलिशी और वापस आगा अहल की दिशी लका नवाज शरीफ चिकम फैसला दा आगा 5 रुकनी बेंच करे दा नोस पर पदे बांधी और लार्जन बेंच जोड़ेगी या 5 रुकनी या 7 रुकनी बेंच न आगा बदा फैसला गई चे कम दा फैसला शवेदा न दा सिंह दा और नवाज शरीफ चिदे आगा दोबारा अहल की दिशी दे सरा जहांगीर तरीन चिदे तलाल चौधरी शो या द नून लीग दा से डेर रहनुमा दी आवी ता हयात ना अहल दी न आवी उस अपील कुलिशी आवी दोबारा अहल की दिशी न उस द नवाज शरीफ चिकम दवाब से अगलार द आगा हम हमवारा शवाजा कचे आगा योदा शर्त होमे हो दे चियरा कल जमाना अहली हत मशी और दा कानून जोड़ करे दे न स्पेशली दागा दा पारा जोड़ करे दे सरा दागा नहली चिदा ना हत मशी और उस चिकम इमरान खान ने अहली दा ताहयात वागा नशी ने अहल के दे हो आगा 4-5 साल दा पारा भी कोशिश पकई चिना अहल की चे रातलुन की इलेक्शन की आगा हिस्सा वा नहली बल लड़ता IMF पाकिस्तान दा पैसे वर्कोलो ना इनकार करे दे उस पर पाकिस्तान ल सहारा सोक वर की पाकिस्तान द चा तरफ तगूरी
IMF چې د پاکستان نه دا ډیمانډ کو چې یاره تاسو چې کوم استحکام د په ملک کې راولي او په ملک استحکام صرف چې دی هغه سیاسي استحکام چې کله راشي هغې نه پس چې معاشي استحکام دی هغه به راځي خو چونکې دې ټایم کې کم پولیټیکل پولرایزیشن دی هغه ډېر زیات دی په پاکستان کې نه IMF اوس ټوټلی انکاري شو د دې نه هغوی پاکستان ته پیسې نه ورکوي بل اړخ د پاکستان چې کوم د ډیفالټ خطره ده نه هغه هم ده اوس پاکستان چې هغه چین طرف ته ګوري اوس په چین ډېر زیات مطالبې هم د پاکستان نه کولی شي خو پاکستان چونکې مجبوره دی هغوی به هره مطالبه د چین مني او ګورو چې اوس چین دې باره کې څه مطالبه کوي ځکه چې پاکستان هغوی ته خپل چې کوم پیشکش دی هغه به راتلونکي ټیم کې ایږدي بل څوک داسې نشته چې پاکستان د هغوی نه پیسې غواړي جنا هاوس حمله کیس چې دی نو په هغې کې چې کومه GIT جوړه شوې ده نه هغوی نن د منګل په ورځ باندې په 30 مای باندې عمران خان 4 بجې طلب کړی دی او چې کوم جلاو ګیراو شوی دی او دې باندې په پنجاب کې ټوټل 10 GIT جوړې شوي دي په دې کې 3 انتهایی اهم دي او چې کومه د ټول نه زیات اهم ده هغوی نن عمران خان طلب کړی دی او عمران خان دا فیصله کړې ده چې زه به د GIT مخې ته نه پیش کېږم زما چې کوم نمایندګان دي هغوی به پیش کېږي د هغوی د سوالونو جواب به ورکوي او راتلونکي ټیم کې دا کیدای شي چې یاره GIT دا ووایي چې موږ عمران خان مطمئن نه کړو او یاره موږ هغه ګرفتارو موږ د هغه ملیټري ټرایل کوډ کوو او د هغې نه پس به موږ تفتیش کوو چې هغه په دې کې ملوث دی او که نه او خواجه آصف چې دی هغه پرون دام ویلي چې د عمران خان کم ټرایل دی نه هغه په ملیټري کوډ کې کیدای شي نو اوس د کم د عمران خان د گرفتارۍ خدشه چې ده هغه هم د دې نه پس کیدای شي بل اړخ ته آرمي چیف یو ډېر سخت بیان جاری کړی دی او هغه دا ویلي چې کم کسان هم دا کوشش کوي چې یاره هغوی د پاک فوج او د عوامو ترمنځ اختلاف پیدا کړي نفرت پیدا کړي د هغوی چې کوم مقاصد دي هغه به په دې کې نه کامیابیږي او څنګه تاسو ته پته ده یو څو ورځو نه داسې د پاک فوج سره د اظهار یکجهتۍ لپاره د پاکستان عوامو ریلي اوښکې دي هغې حوالې سره هم آرمي چیف ووایي چې کوم د محبت اظهار عوامو پاک فوج سره کړی دی نه دې سره چې کوم د دشمن هغه مضموم مقاصد نو هغه چې دي نه ناکامه شو بل اړخ ته چې کوم اندروني او بیروني عناصرو کم ګډ جوړو نه هغه مکمل بېنقابه شو او د پاکستان فوج چې دی نه دا د دنیا یو طاقتور فوج دی نن به GIT کې عمران خان پیش کیږي خو هغه دا فیصله کړې ده چې زه دې کې نه پیش کېږم زما نمایندګان به پیش کیږي ګورو چې هغه GIT چې کوم افسران دي هغه مطمئن کوي او که نه راتلونکي ټایم کې څومره هم اپډیټس وي هغه په دې پیج باندې زه تاسو سره شریکوم دا ویډیو د سره مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رای هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ د الله په امان